कुछ लोग तो ऐसे हैं जो डायनामिक सर्वे का नाम सुनते ही घबरा जाते हैं। डायनामिक सर्वे करवाना हर 3 साल के बाद ज़रूरी होता है। ऐसी खवातीन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो रही हैं, इन खवातीन को डायनामिक करवाना क्यों ज़रूरी है, आगे चल के ये मैं आपको बताऊँगा। और मैं आपको ये भी बताता चलूँ, ऐसी खवातीन जो डायनामिक सर्वे करवा चुकी हैं पिछले दिनों में और वो नाअहल हो चुकी हैं, तो मैं आपको कुछ टिप देने जा रहा हूँ। अगर उस तरीक़ाकार पे आप अमल कर लेते हो, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ आप डायनामिक सर्वे करवाने के बाद बेनज़ीर कफ़ालत प्रोग्राम के लिए अहल हो सकते हो। जैसा कि आप जानते ही हैं कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की आने वाले दिनों में किस्त में बहुत बड़ा इजाफा होने जा रहा है। 5,000 रुपए का इस किस्त में इजाफा किया जाएगा हुकूमत पाकिस्तान की जानब से। तो ये किस्त 14,500 रुपए से बढ़कर 19,500 रुपए हो जाएगी। अगर बेनिफिशरी अपने स्कूल पढ़ने वाले बच्चे वजीफा तलीम में ऐड करवाती हैं, तो ये रकम उससे भी बढ़ जाएगी, 40-50 हज़ार रुपए के लगभग पहुंच जाएगी। तो हर 3 मंथ के बाद अगर आपको इतनी रकम मिले, तो बज़ाहिर आपका जो घर का खर्चा है, जो घर के अखराजात हैं, वो आप अपनी कफ़ालत आसानी के साथ कर सकते हो। तो तरीक़ाकार मैं आपको बताऊँगा, आपने डायनामिक सर्वे से घबराना नहीं है। जो तरीक़ाकार मैं आपको बताने जा रहा हूँ, उस पे अमल करना है, और अगर अमल करने के बाद आप फिर भी नाअहल हो गए, तो मेरा चैनल अनसब्सक्राइब कर देना। तो बढ़ते हैं वीडियो की तफ़सील की जानिब, लेकिन उससे पहले छोटी-सी रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया या फर्स्ट टाइम हमारे चैनल पर आए हैं, तो बराए करम चैनल को सब्सक्राइब करके साथ लगे घंटी के निशान को दबाकर ऑल पर प्रेस कर दें, ताकि आने वाले वक्त में आपको बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के हवाले से और हुकूमत की जानब से चलने वाले दीगर प्रोग्राम के हवाले से अहम और ताज़ा तरीन मालूमात मिलती रहे। तो बढ़ते हैं मेन तफसील की जानब। सबसे पहले तो हम आपको बताते चले कि ऐसी खवातीन जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से मुस्तफ़ीद हो रही हैं, इनको हर 3 साल के बाद डायनामिक सर्वे करवाना होता है। डायनामिक सर्वे करवाने के बाद उनकी जांच पड़ताल की जाती है, और जांच पड़ताल के मराहिल से गुजार कर इन खवातीन की अहलियत का फैसला किया जाता है। ये जांच पड़ताल शफाफियत तरीके से की जाती है, हकदार खवातीन को इसमें अहल ठहराया जाता है। ऐसा नहीं होता कि आप कहीं से रिश्वत दे लें और आप कफालत प्रोग्राम के लिए अहल हो जाएं। तो हम आपको बताते चले कि 3 साल के बाद जब अपना खवातीन सर्वे करवाती हैं, और सर्वे करवाने के बाद अगर वो अहल नहीं होती हैं, अगर उनका पीएमटी स्कोर बढ़ चुका होता है, तो उस खवातीन को इस प्रोग्राम में से निकाल दिया जाता है। अब कुछ ऐसी खवातीन भी है जो अहल तो हैं, लेकिन उनको इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है डायनामिक सर्वे करवाने के बाद, और वो खवातीन ये समझती है हमें बिला वजह ही इस प्रोग्राम से निकाल दिया गया है। तो ये सोचना उनका गलत है, क्योंकि आपको अपनी गलती की वजह से कफालत प्रोग्राम से निकाला जाता है। देखिए, जब आप अपना डायनामिक सर्वे करवाने जाते हो, तो आपसे कुछ सवालात किए जाते हैं। घर के बारे में पूछा जाता है, मकान के बारे में पूछा जाता है, बिल के बारे में पूछा जाता है कि आपका कौन सा मीटर लगा हुआ है, बिजली का लगा हुआ है, गैस का लगा हुआ है, घर में कितने अफराद हैं, कोई मुलाजिम तो नहीं है। ऐसे सवाल पूछे जाते हैं, और घर के बच्चों के हवाले तक पूछा जाता है कि हस्बैंड या शौहर क्या काम करते हैं, उस हवाले से भी पूछा जाता है। तो अगर उन सवालों के जवाबात आप दुरुस्त देते हो, तो आप इस कफालत प्रोग्राम में अहल हो जाते हो। अगर आप दुरुस्त जवाब नहीं देते हो, तो ज़ाहिर सी बात है, आप गलत जवाब देने से आपकी जब जांच पड़ताल की जाती है, तो आपका पीएमटी स्कोर जो है वो 32 से ऊपर चला जाता है। ये एक बात हुई। दूसरी बात ये है कि अगर आप अपने कार्ड के ऊपर, मतलब कार्ड के ऊपर एक्टिविटी करते हो, अपने कार्ड के ऊपर सिम एक्टिव कराई हुई है, उस सिम के ऊपर आप कोई भी पेमेंट ट्रांजैक्शन करते हो, वसूल करते हो या सेंड किसी को करते हो, तो भी वो कार्ड के ऊपर एक्टिविटी होती है। तो इस वजह से आपका पीएमटी स्कोर भी बढ़ जाता है। अगर आप गाड़ी वगैरह खरीदते हो, प्लाट वगैरह खरीदते हो, फॉरेन ट्रैवल करते हो, तो इस वजह से वो आप एफबीआर पे लिस्ट में आ जाते हो। टैक्स पे लिस्ट में जब भी खवातीन आती है, या उसका हस्बैंड या उसके बच्चे आते हैं, तो फौरन फिल्टर लगे हुए होते हैं, वो आपका डाटा कैच कर लेते हैं। फौरन ही सिस्टम को पता चल जाता है कि ये जो घराना है, ये इस प्रोग्राम के काबिल नहीं रहा है, इमदाद का अहल नहीं है, ठीक है। तो उसी वक्त आपका जो है वो इमदाद बंद कर दी जाती है। और कुछ ऐसी खवातीन भी हैं जिनको पता भी नहीं होता है कि उनके कार्ड में के ऊपर एक्टिविटी हो रही है, उनके कार्ड के ऊपर मतलब रकम आ भी रही है, जा भी रही है। तो इस वजह से भी वो खवातीन को नाअहल कर दिया जाता है, लेकिन वो कन्फ्यूज हो जाती हैं कि हमने तो कोई ऐसा काम ही नहीं किया है। तो आपने कुछ चंद बातें अपने जहन में बिठानी है और याद करनी है। सबसे पहले तो अगर आपके नाम कोई गैर ज़रूरी सिमें हैं जो आपके इस्तेमाल में नहीं हैं, वो आपने यकीनी तौर पे और कन्फर्म तौर पे बंद करवा देनी है, ठीक है। एक बात हो गई। दूसरे नंबर पे आपने गूगल में जाना है और सिम इंफॉर्मेशन वहाँ पे सर्च करना है, और पहली जो वेबसाइट आएगी उसमें जाकर आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद सर्च बार में आपने अपना आईडी कार्ड
کارڈ لکھنا ہے اور آئی ڈی کارڈ لکھنے کے بعد آپ نے سرچ والے بٹن پہ دبا دینا ہے. آپ کے نام جتنی سمیں ہوں گی وہ شو ہو جائیں گی. ٹھیک ہے, تو آپ کے نام جتنی غیر ضروری سمیں ہیں آپ جن کو استعمال نہیں کرتے ہو وہ آپ نے بند کروا دینی ہے. ٹھیک ہے, اس کو بالکل ہی نہیں رہنے دینا, وہ آپ نے فرینچائز پہ جا کر موو کروا دینی ہے اور وہی سمیں آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے جو آپ کے نام آپ کے استعمال میں ہو. ٹھیک ہے, تو اسی کے ساتھ ساتھ دوسرا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ آپ نے, اگر آپ کا کوئی بیٹا جوان ہے اس کا آئی ڈی کارڈ بنا ہوا ہے تو اس کے نام پہ جتنی سمیں ہیں وہ بھی آپ نے ریموو کروا دینی. ہاں, یہ بات ضرور آپ نے یاد رکھنی ہے, اگر کوئی بیٹا آپ کا ہے وہ سرکاری جاب کرتا ہے, سرکاری ملازم ہے, تو سروے کرواتے وقت آپ نے اس کا ضرور بتانا ہے. مطلب کیا بات کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ سے پوچھا جائے گا کہ فلاں جو نام کا شخص ہے وہ آپ کا بیٹا لگتا ہے, تو آپ نے کہنا ہے ہاں میرا بیٹا لگتا ہے لیکن وہ ہم سے علیحدہ ہے, جو بندہ سرکاری جاب کرتا ہے. اسی طرح اگر آپ کا ہسبینڈ شوہر جاب کرتا ہے سرکاری اور آپ کے ساتھ نہیں رہتا ہے, آپ اس سے علیحدہ رہتے ہو, تو بھی آپ نے وہاں پہ ضرور بولنا ہے کہ یہ میرا شوہر واقعہ ہی ہے لیکن یہ بندہ ہمارے ساتھ نہیں رہتا ہے, ہم اس سے علیحدہ رہتے ہیں, یہ علیحدہ رہتا ہے, اس کے معاملات الگ ہیں, ہمارے الگ ہیں. ٹھیک ہے, اسی کے ساتھ ساتھ آپ نے کسی کو اپنی آئی ڈی کارڈ کی کاپی نہیں دینی ہے, کیونکہ اکثر لوگ ایسے ہوتے ہیں جو مختلف اسکیمز کے نام پہ آپ کی آئی ڈی کارڈ کی کاپی لیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ فلاں امداد چل رہی ہے, ہم اس سے آپ کو امداد لے کر دے رہے ہیں, آپ اپنی آئی ڈی کارڈ کی کاپی دے دو. پھر بعد میں وہ آئی ڈی کارڈ کی کاپی سینئر کے پاس لے کر جاتے ہیں اور وہاں سے گولڈ وغیرہ یعنی زیورات وغیرہ خریدتے ہیں اور ضامن کے طور پہ آپ کی آئی ڈی کارڈ کی کاپی جو ہے وہ وہاں پہ دے دی جاتی ہے اور ڈیٹا جو ہے وہ آپ کا آن لائن ہوتا ہے. جب بھی آن لائن ہوتا ہے تو آپ پہ لسٹ میں آتی ہو اور آپ کا جو ہے وہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام سے نکال دیا جاتا ہے. اب جو اگلا کام ہے وہ آپ نے یہ کرنا ہے, اگر آپ کسی کے ہاں ملازمت کرتے ہو, کسی ذمہ دار کے ہاں یا کسی مکان وغیرہ کے اوپر, تو وہاں سے آپ کی کاپی لی جاتی ہے اور کہا جاتا ہے کہ ہم نے فلاں گاڑی وغیرہ لینی ہے, یا کسی ذمہ دار جو زراعت کا کام کرتا ہے وہ بندہ کہتا ہے کہ بھائی آپ ہمیں اپنی آئی ڈی کارڈ کی کاپی دو, ہم نے ٹریکٹر وغیرہ لینا ہے اور ایک وقت کے لیے آپ کے نام ٹرانسفر کر دیتے ہیں اور بعد میں خود اپنے نام کروا لوں گا. اگر آپ ایسا کرتے ہو تو پھر بھی آپ ٹیکس پے لسٹ میں آ جاؤ گے اور آپ کو کفالت پروگرام میں سے نکال دیا جائے گا, آپ کو پھر کبھی بھی اس پروگرام میں شامل نہیں کیا جائے گا. دیکھیے, ڈائنامک سروے 3 سال کے بعد کروانا اس لیے ضروری ہوتا ہے کہ صحیح حقدار گھرانوں تک امداد پہنچائی جا سکے. اگر آپ میری ان باتوں پہ عمل کر لیتے ہو تو انشاءاللہ جب بھی آپ بے نظیر کفالت پروگرام میں سے دوبارہ ڈائنامک سروے کرواؤ گے اور پوچھے گئے ان سوالوں کے درست جواب دو گے تو پھر سے آپ کی امداد بحال کر دی جائے گی اور اگلے 3 سال تک کے لیے آپ کو اہل کر دیا جائے گا. ہاں, یہ بات یاد رکھنا کہ آنے والے دنوں میں 2026 جنوری کے مہینے میں جو پہلی ٹرانزیکشن کی جائے گی وہ تقریباً 19,500 روپے کی جائے گی, یعنی 5,000 روپے کا کفالت پروگرام کی قسط میں اضافہ کیا جائے گا. اگر آپ کے اسکول پڑھنے والے بچے کفالت پروگرام یعنی بے نظیر وظیفہ تعلیم میں ایڈ ہو چکے ہیں تو 19,500 روپے آپ کو ملا کریں گے اور ساتھ میں بچوں کے وظیفے میں بھی اضافہ کر دیا جائے گا, اور یہ کل ملا کے آپ کا اور آپ کے بچوں کی امداد اگر کل ملا کے اس کو جمع کیا جائے 30,000 35,000 40,000 تک امداد پہنچ جاتی ہر 3 مہینے کے بعد ملا کرے گی. تو یہ تھی میری آج تک کی انفارمیشن, میں نے آپ تک پہنچانی تھی. کچھ خواتین نہیں جانتی تھی کہ ڈائنامک سروے کروانے کے بعد ہمیں نااہل کر دیا جائے گا, تو آپ پریشان نہ ہوں. بس آپ نے صرف اور صرف یہ خیال رکھنا ہے, غیر ضروری سمیں ریموو کروانی ہے, غیر ضروری بینک اکاؤنٹ ریموو کروانے ہیں, غیر ضروری اگر آپ نے کوئی جیز کیش کے اکاؤنٹ بنائے ہوئے ہیں وہ بھی ریموو کروانے ہیں, کسی دوست کو اپنی آئی ڈی کارڈ کی کاپی نہیں دینی ہے. اسی کے ساتھ ساتھ کوئی بندہ آپ کا سرکاری جاب کرتا ہے تو وہ سروے کرواتے وقت آپ نے بولنا ہے کہ یہ ہمارے ساتھ نہیں رہتا ہے. ٹھیک ہے, ان باتوں پہ اگر عمل کرتے ہو تو انشاءاللہ العزیز اگلے 3 سال تک کے لیے آپ کو اہل کر لیا جائے گا. یہ تھی آج تک کی انفارمیشن جو میں نے آپ تک پہنچانی تھی. امید کرتا ہوں کہ یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کو بھی حد پسند آئی ہوگی. اگر ویڈیو پسند آئی ہے ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. ہمیں دیجیے گا اجازت, اللہ نے کے بعد.